औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं अपने तमाम व्यूअर्स और सब्सक्राइबर्स के लिए दुआ गो हूँ कि अल्लाह ताला की ज़ात आपको अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे और आपकी परेशानियों को दूर करे। नए आने वाले दोस्तों से रिक्वेस्ट है क्योंकि मेरे चैनल को लाजमी सब्सक्राइब कर लें और नोटिफिकेशन बटन को आप ऑन कर दें, क्योंकि मेरे जितने भी सब्सक्राइबर्स हैं उन्हें मेरे चैनल में मौजूद जितने भी विर्द वज़ाइफ अज़कार नकूश वगैरह वो इस्तेमाल करने की इजाज़त है। बाकी भाई कोशिश किया करें कि वीडियोस को शुरू से लेकर आखिर तक देखें, समझें, फिर उसके बाद अमल किया करें, ताकि उसमें ऐसी कोई भी बात या नुक्ता रह ना जाए कि जिस पे आप अमल ना कर सकें और आप उसका 100% जो है वो रिज़ल्ट ना आए। अक्सर दोस्त कहते हैं कि हमने अमल किए हैं, अक्सरियत को फ़ायदा हुआ है, अक्सर लोगों का कोई ये नज़रिया है कि हम कर रहे हैं लेकिन असर हुआ है, लेकिन 100% नहीं है, कम्प्लीटली नहीं है। भाई उसमें वजह यह है कि आपकी एक तो रूहानी क़ुव्वत में भी कमी हो सकती है, दूसरा आप जिस पे अमल कर रहे हैं हो सकता है कि उसके पास भी कोई ऐसा कोई विर्द वजीफ़ा को अमल हो जो वो करता हो जिसकी वजह से आपके असरात में कमी आ रही हो, या उसके पास किसी से करवाया हुआ कोई नक्श तवीज़ वगैरह भी हो सकता है। फर्स्ट ऑफ ऑल यही है कि जो लोग बिल्कुल जिन्होंने कभी अमल किया ही नहीं होता, जब वो इब्तिदा में अमल करते हैं, उन्होंने कभी इस चीज़ को रूहानियत में उनकी दिलचस्पी नहीं रही है, वो किसी मसले की वजह से इस काम में अमल दखल रखते हैं, वो करने की कोशिश कर रहे हैं, तो ज़ाहिर है कि वो उनमें अभी इतनी रूहानियत जो है या इतनी पावर नहीं होगी, लेकिन कुछ अरसा के बाद जब वो इस अमल को रिपीट करेंगे या फिर दोबारा करेंगे उसी अमल को, तो उसकी ताकत में यकीनन इजाफा हो जाएगा। बाकी आप अमल को पूरी तवज्जो के साथ और कोई भी अमल करना हो तो सबसे पहले उसके लिए जो आपका यकीन होना चाहिए कि मैं इस मकसद के लिए कर रहा हूँ, वो मकसद, फिर उसके बाद यकीन और अल्लाह तबारक व तआला की ज़ात पे, उसकी कलाम की तासीर की बरकत पे यकीन रखते हुए आप करेंगे तो यकीनन अल्लाह ताला की ज़ात जो है वो आपकी मुश्किल आसान कर देगी, क्योंकि वो सबसे बड़ा मुश्किल कुशा है, मुश्किलात को हल करने वाला है और उसी का हुक्म है कि आप मुझसे दुआ करें। जब आप दुआ करेंगे तो यकीनन वो दुआ सुनता है। जब उसने दुआ सुननी नहीं है और उससे आपके जो तकदीर है उसमें बदलना ही नहीं है, रद्दो-बदल नहीं होगा, तो फिर आपको उसने बार-बार कुरान पाक में और नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस बात का हुक्म दिया ही क्यों है कि अगर उसमें चेंजिंग नहीं होनी है। उसमें सब कुछ बदल जाता है, दुआ से तकदीरें बदल जाती हैं, दुआ से हर चीज़ नामुमकिन को मुमकिन किया जा सकता है, लेकिन आपका खुलूस, यकीन, इत्क़ाद और जज़्बा होना चाहिए। तो चलते हैं भाई आज के अमल की तरफ। ये इंतहाई एक मुनफरिद अमल है, बाकमाल अमल है, मेरी तरफ से आपके लिए एक गिफ्ट है। आप अपने महबूब के लिए, जिससे आप मोहब्बत करते हैं, यानी जिसके लिए आप तड़प रहे हैं, आपके दिल में इतनी कशिश है, आपका कोई दोस्त है, कोई कारोबारी पार्टनर है जो ये चाहता है कि वो आपसे मुखलस है और आप उसे चेक करना चाहते हैं, लेकिन आपको डाउट है कि वो मुखलस है या नहीं, तो उसके लिए ये इंतहाई मुजर्रब, कारगर और मौसर तरीन अमल है। इस जैसा अमल आपको पूरे यूट्यूब पर मैं चैलेंज के साथ कहता हूँ, बल्कि ना किसी बुक में होगा और ना ही आपको यूट्यूब में मिलेगा। यानी ये कह लें कि मेरे चैनल के जो सरताज अमल हैं जो मैंने अपलोड किए हैं, वो मैं जानता हूँ उनकी ताकत कैपेसिटी कितनी है, आम आदमी को उस चीज़ का अंदाज़ा नहीं होगा। ये यानी मेरे जितने बाकी यूट्यूब में भी चैलेंज है शामिल नहीं हो गया, और मेरे यूट्यूब चैनल जो बाब उलूम मख्फी है उसका भी जो सरताज अमल है उनमें से अमाल में से है चंद एक जो टॉप के अमाल हैं। ये इंतहाई मौसर और कारगर है। ये मसला बहुत ज़्यादा लोगों को ज़हनी उलझाओ, आपकी ज़िंदगी में परेशानियाँ, टेंशन, सोच रहती है कि पता नहीं ये जो जिस आदमी से मेरे तल्लक हैं, रिलेशन है, यानी कि मैं उससे चाहता हूँ, उसका इज़्ज़त व एहतराम करता हूँ, पता नहीं उसके दिल में मेरे बारे में क्या चीज़ वो ख़यालात रखता है, वो मुझसे मुखलस है नहीं है। कुछ इस्तिखारा के ज़रिए मदद करते हैं कुछ, लेकिन ये इस मखसूस काम के लिए जो है आपके उसकी दिलो दिमाग की कैफ़ियत जानने के लिए एक इंतहाई मौसर तरीन अमल है, और आप इस पे अमल करेंगे और इंशाअल्लाह अल्लाह तबारक व तआला के फज़ल व करम से इसका रिज़ल्ट जो है वो 100% नहीं 200% जो है वो करेक्ट आएगा। अब मैं इसका तरीक़ाकार बताने लगा हूँ, ये आप पूरी तवज्जो के साथ सुनेंगे, समझेंगे। इस वीडियो में किसी किस्म की गलती कोताही जो है तरीक़ाकार में नहीं करेंगे, अगर करेंगे तो फिर यकीनन उसके रिज़ल्ट में मिसिंग होगी। इसका तरीक़ाकार ये है कि ये अमल आप सिर्फ़ चाँद, चौदह वाली
رات کو 10 بجے کے بعد کر سکتے ہیں۔ پہلا تو اس کے لیے یہ وقت متعین ہے، یعنی کہ آپ یہ عمل جب چاند کی 14ویں رات ہوتی ہے اس رات کو 10 بجے کے بعد 10، 10:30، 11 یعنی 12 بجے سے پہلے آپ 10 بجے سے لے کے اس درمیان میں کسی بھی وقت آپ یہ عمل کر سکتے ہیں۔ چاند کی 14 تاریخ کی رات کو، جب چاند کا دن نہیں، دن 13 ہوگا، رات 14 ہوگی، اس رات کو آپ نے یہ عمل کرنا ہے۔ دن 13 ہوگا، رات 14 والی ہوگی، آپ نے اس رات کو یہ عمل رات 10 بجے کرنا ہے۔ آپ ایسے کریں گے کہ اس کے لیے ایک بڑے برتن میں آپ پانی کا اہتمام کر لیں گے، جیسے کوئی ٹب وغیرہ ہے یا اس طرح کا کوئی ٹب سے تھوڑا چھوٹا برتن بھی ہو جائے، لیکن بہت چھوٹا نہیں، بڑا برتن رکھیں۔ تو اس برتن میں آپ نے اپنے پاس پاک و صاف پانی رکھ لینا ہے اور ایک عدد مکمل گلاب کا پھول لیں۔ اس گلاب کے پھول کی جو پتیاں ہیں ان میں سے کسی بھی ایک پتی پہ آپ نے اپنے مطلوب کا نام یا جس کے بارے میں آپ جاننا چاہتے ہیں محبوب ہے اس کا نام، اس کی والدہ کا نام جو ہے وہ تحریر کر لینا ہے۔ صرف ایک پتی پہ آپ نے، اس پھول مکمل ہونا چاہیے، وہ پتی آپ نے توڑنی نہیں ہے، پتی آپ توڑ نہیں سکتے۔ اس ایک پتی پہ جو ہے نا سارے پھول کے ساتھ جو جڑی ہوئی ہیں ان جڑے ہوئے میں سے ایک پتی پہ آپ نے اپنے مطلوب کا نام، محبوب کا نام جو ہے بما والدہ آپ نے تحریر کر کر اپنے پاس رکھ لینا ہے۔ اب آپ جائے نماز پہ بیٹھیں گے اور یہ عمل آپ نے اپنے مکان کی چھت یا صحن میں کرنا ہے، یعنی آپ چھت پہ چلے جائیں گے جہاں آپ کے سر پہ کوئی چیز نہ ہو، آپ کو آسمان اور چاند جو ہے وہ نظر آنا چاہیے، آسمان بھی اور چاند بھی نظر آ رہا ہو جہاں پہ آپ یہ عمل کر رہے ہوں۔ وہاں پہ اوپر چھت وغیرہ کوئی چیز اس طرح کی نہیں ہونی چاہیے۔ آپ بالکل صاف جگہ پہ بیٹھیں گے، جائے نماز پہ بیٹھ کے آپ نے پہلے 2 رکعت نماز نفل پڑھیں گے۔ 2 رکعت آپ نے نماز نفل پڑھنی ہے اور اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا کریں گے کہ آپ کا یہ جو چیز آپ معلوم کرنا چاہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کی ذات آپ کو اس بارے میں آپ کی مدد کریں۔ 2 رکعت نماز نفل پڑھیں گے جائے نماز پہ بیٹھ کر باوضو، پھر آپ نے وہ برتن پانی والا جو ہے وہ اپنے سامنے رکھ لینا ہے اور اس کے بعد اس میں وہ پھول جو ہے وہ آپ رکھ دیں گے۔ آپ وہ پانی رکھیں گے، پانی میں پھول رکھ دیں گے اور اس کے بعد جو ہے آپ اس کے پاس بیٹھ کر درود پاک 700 بار پڑھیں۔ آپ 700 بار درود پاک اس کے پاس بیٹھ کر آپ نے پڑھتے رہنا، اور کچھ پڑھنے کی ضرورت نہیں ہے۔ 2 رکعت نماز نفل پڑھیں گے، اس کے بعد آپ کے سامنے وہ برتن ہے جس میں آپ نے پانی رکھا ہوا ہے، اس کے درمیان میں سینٹر میں وہ پھول رکھ دیں گے اور اپنی نظر جو ہے بالکل اپنی نگاہ جو ہے وہ اس پھول پہ فوکس کر دیں گے اور اس کے بعد آپ درود پاک پڑھتے جائیں گے۔ تسبیح پہ 700 بار آپ نے درود پاک پڑھنا ہے مکمل، اس میں کمی بیشی نہیں ہوگی۔ آپ نے اس پھول پہ اپنی پوری توجہ رکھنی ہے اس دوران اور اپنے ذہن میں اپنا مقصد رکھیں گے۔ اگر وہ پھول بالکل ساکت رہے، یعنی کہ وہ پھول اپنی جگہ سے حرکت نہیں کرے گا، تو پھر سمجھ لیں کہ آپ کا محبوب جو ہے وہ آپ سے مخلص نہیں ہے۔ اگر وہ آپ سے مخلص ہوگا تو یقیناً وہ بے ساختہ پھول جو ہے وہ اس میں مکمل گردش کرے گا اور آپ کو اس پانی میں سے وہ نظر آئے گا صاف، جہاں آپ دیکھ رہے ہوں گے اور درود پاک پڑھ رہے ہوں گے، وہ مکمل حرکت کرے گا۔ اس کی چاروں سمت بھی ہو سکتی ہے، کسی ڈائریکشن میں بھی ہو سکتی ہے، لیکن وہ پھول جو ہے مکمل گردش میں حرکت میں آئے گا۔ اگر وہ حرکت میں نہ آئے تو یقیناً آپ سمجھ سکتے ہیں کہ وہ آپ کی یک طرفہ ہے، یعنی 2 طرفہ جو ہے وہ آپ کو محبت یا کشش جو ہے وہ نہیں ہے، یہ یک طرفہ آپ کر رہے ہیں۔ اور یہ عمل جو ہے انتہائی اتھینٹک ہے۔ جب اس کی ٹائم جو ہے وہ صرف آپ نے 700 بار اس کی تعداد ہے وہی رکھنی ہے، جب تک یہ ختم ہو جائے اس کے بعد آپ اس عمل کو ختم کر سکتے ہیں۔ یہ اس کی پابندی ہے کہ آپ نے جو 700 بار تعداد مکمل کرنی ہے اور نگاہ ارد گرد نہیں کریں گے، وہ توجہ اسی پہ رکھیں گے۔ ہو سکتا ہے کہ اس میں حرکت ہو لیکن آپ کی توجہ نہ ہو، آپ کو پتہ نہ چل سکے، لیکن یہ صحن اور چھت پہ مکان پہ کر سکتے ہیں، آپ کمرے میں بیٹھ کر نہیں کر سکتے۔ وَمَا عَلَيْنَا إِلَّا الْبَلَاغُ الْمُبِينُ۔